मुझे अपना घर दिखाओ, उसे शादी की तस्वीरें दिखाओ, उन्हें बैठने की जगह दिखाओ। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है शो के बाद ऑब्जेक्ट प्रोनाउन यानी मी, अस, यू, हिम, हर, देम। इसके बाद अदर वर्ड्स अगर है तो। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। मुझे अपना घर दिखाओ, शो मी योर हाउस। शो मी योर हाउस मीन ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। उसे शादी की तस्वीरें दिखाओ, शो हर द वेडिंग पिक्चर। शो हर द वेडिंग पिक्चर, हर ये भी ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। नेक्स्ट एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, उन्हें बैठने की जगह दिखाओ, शो देम सिटिंग प्लेस। शो देम सिटिंग प्लेस, देम ये भी ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, इट कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, मुझे अपनी घड़ी दिखाओ। मुझे अपनी घड़ी दिखाओ, शो मी योर वॉच। शो मी योर वॉच। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। उसे मेरी गाड़ी दिखाओ, उसे मेरी गाड़ी दिखाओ, उसे मेरी गाड़ी दिखाओ। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पीएस फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। खाना पक गया है, कमरे साफ हो चुके हैं, बस निकल चुकी है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ यानी रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज़ होता है सब्जेक्ट के बाद हैव बीन या हैज़ बीन। हैव बीन ये प्लूरल सब्जेक्ट यानी आई वी दे या प्लूरल नाउन के साथ यूज़ होता है। हैज़ बीन ये सिंगुलर सब्जेक्ट यानी ही शी इट या सिंगुलर नाउन के साथ यूज़ होता है। एस के बाद वी3 यानी तत् फॉर्म ऑफ वर्ब। ये पैसिव वॉइस वाले फिक्रात है। इसमें सब्जेक्ट का मेंशन होना ज़रूरी नहीं होता है, इसमें सारा फोकस एक्शन पे होता है। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। खाना पक गया है यानी खाना पक गया है, किसने पकाया है, सब्जेक्ट का मेंशन होना ज़रूरी नहीं है, सारा फोकस एक्शन पे है। द फूड हैज़ बीन कुक्ड, द फूड हैज़ बीन कुक्ड। कमरे साफ हो चुके हैं, किसने साफ किए हैं, इसको मेंशन करना ज़रूरी नहीं है यानी सब्जेक्ट को शो करना ज़रूरी नहीं है, सारा फोकस एक्शन पे है। द रूम्स हैव बीन क्लीन्ड, द रूम्स हैव बीन क्लीन्ड। बस निकल चुकी है। द बस हैज़ बीन लेफ्ट, द बस हैज़ बीन लेफ्ट। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, इट कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, कपड़े दल गए हैं, कपड़े दल गए हैं। क्लोथ्स हैव बीन वॉश्ड, क्लोथ्स हैव बीन वॉश्ड। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेक्शन में इसका जवाब ज़रूर देना। मरीज को टिक कर दिया गया है, मेरा उससे मन नहीं भर सकता, उसका पढ़ने से मन नहीं भर रहा है, वो खाना बना तुम्हारा मन हम क्रिकेट ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ वो सूट जिंदगी में ज़रूर ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़मर्रा जिंदगी में ज़रूर मनते या सुनते हैं। इन जुमलों के आखिर इसके लिए आपको यूज़ करना होगा इंग्लिश में गेट एनफ। ऐसे जुमले प्रेजेंट परफेक्ट टेंस वाले सब्जेक्ट प्लस आते हैं। इसके लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर होता है होता है प्लस सब्जेक्ट के बाद है ये मेन वर्ब। अगर सब्जेक्ट प्लूरल हो यानी आई वी नाउन या ऑब्जेक्ट प्रोनाउन और अगर सब्जेक्ट सिंगुलर हो या वर्ब प्लस आई इसके बाद विद यानी अच्छी तरह समझने के लिए वर्ब जिसको पार्टिसिपल फॉर्म मेरा उससे मन नहीं भर सकता। अदर आई कांट अच्छी तरह समझने के लिए आई कांट गेट एनफ अच्छी तरह समझने के लिए ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है, उसका पढ़ने से मन नहीं भर रहा है क्योंकि ही इज नॉट गेटिंग एनफ रीडिंग, he is not getting enough of reading। हम रीडिंग ये वर्ब प्लस है। लगता है मुझसे तुम्हारा मन भर गया है, I think you have got enough of me,
I think you have got enough of me. बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। वो खाना बना, वो जुबान में आसानी से वो चावल पका चुके, अच्छी तरह से हम क्रिकेट खेल चुके, वो सो चुका। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोजमर्रा जिंदगी में सोने से मन या नहीं सुनते हैं। I won't जुमलों get के enough of आखिर में sleeping. आया है, I चुका won't है, get enough of चुके हैं sleeping या और चुकी। आप ऐसे ये जुमलों के लिए conversation में इंग्लिश इसका का जवाब ये जरूर स्ट्रक्चर देना। यूज तुम्हारा होता है। खेलने से ये मन नहीं परफेक्ट टेंस वाले तुम्हारा जुमले खेलने से फिक्रात मन कहलाते नहीं हैं। बढ़ सकता। और इसका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ यूं है, सब्जेक्ट लिख कर देता हूँ, पूछ कर बताता हूँ, देख कर आता हूँ, सुन कर बताता हूँ। ऐसे जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। आई विल प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस एंड प्लस V1 यानी फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। लिख कर देता हूँ, आई विल राइट एंड गिव यू, आई विल राइट एंड गिव यू। पूछ कर बताता हूँ, आई विल आस्क एंड टेल यू, आई विल आस्क एंड टेल यू। देख कर आता हूँ, आई विल कम एंड सी, आई विल कम एंड सी। सुन कर बताता हूँ, आई विल लिसन एंड टेल यू। मुझे बता कर जाना, खाना खा कर जाना, मुझ से मिल कर जाना, दवाई खा कर जाना। इन जुमलों में हम कह रहे हैं जाना, यानी कि कोई काम करके जाना। जाना ये हर सेंटेंस में बार बार रिपीट हो रहा है। इसके लिए आपको यूज करना होगा इंग्लिश में गो आफ्टर। गो आफ्टर मीन जाना। आइए कंप्लीट स्ट्रक्चर समझते हैं। गो आफ्टर प्लस वर्ब प्लस ING प्लस अदर वर्ड्स। आगे डिटेल से समझाता हूँ मिसालों से। हियर आर सम एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मुझे बता कर जाना, गो आफ्टर टेलिंग मी, गो आफ्टर टेलिंग मी। खाना खा कर जाना, गो आफ्टर ईटिंग फूड, गो आफ्टर ईटिंग फूड। मुझसे मिल कर जाना, गो आफ्टर मीटिंग मी, गो आफ्टर मीटिंग मी। दवाई खा कर जाना, गो आफ्टर टेकिंग मेडिसिन, गो आफ्टर टेकिंग मेडिसिन। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए। कमेंट सेशन में इसका जवाब जरूर देना। मेरी बात सुनकर जाना। दिन के बाद रात आती है, इतवार के बाद पीर आता है, हार के बाद जीत आती है। ऐसे जुमले हम अपने डे टू डे लाइफ में रोज़मर्रा ज़िंदगी में ज़रूर बोलते या सुनते हैं। इन जुमलों के लिए इंग्लिश का ये स्ट्रक्चर यूज होता है। नाउन, नाउन के बाद इज़, इज़ के बाद फॉलोड बाय, फॉलोड बाय के बाद फिर यूज करना होगा आपको नाउन। अच्छी तरह समझने के लिए कुछ मिसालें देखते हैं। दिन के बाद रात आती है, डे इज फॉलोड बाय नाइट, डे इज फॉलोड बाय नाइट। डे ये नाउन है और नाइट ये भी नाउन है। वन मोर एग्जांपल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। इतवार के बाद फिर आता है, संडे इज फॉलोड बाय मंडे, संडे इज फॉलोड बाय मंडे। संडे ये भी नाउन है और मंडे ये भी नाउन है। हार के बाद जीत आती है, या हम इसको ऐसा भी कह सकते हैं कि हार के बाद जीत होती है। डिफीट इज फॉलोड बाय विक्ट्री, डिफीट इज फॉलोड बाय विक्ट्री। बिल्कुल हम स्ट्रक्चर को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर रहे हैं। आप भी स्ट्रक्चर की मदद से सीख सकते हैं, बना सकते हैं। ऐसे बहुत से जुमले अंग्रेजी जुबान में आसानी से दैट कैन बी रियली हेल्पफुल फॉर यू, विच कैन टेक यू फ्रॉम बेसिक टू एडवांस लेवल। कीप दिस पॉइंट इन योर माइंड दैट जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही जल्दी इंग्लिश सीख जाओगे। अच्छी तरह समझने के लिए एक और मिसाल देखते हैं। वन मोर एग्जाम्पल फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग। मार्च के बाद अप्रैल आता है, मार्च के बाद अप्रैल आता है। मार्च इज फॉलोड बाय अप्रैल, मार्च इज फॉलोड बाय अप्रैल। और आखिर में ये सेंटेंस आपके लिए कमेंट सेशन में इसका जवाब ज़रूर देना। ए के बाद बी आता है, ए के बाद बी आता है। सब्सक्राइब टू इंग्लिश पेज फॉर मोर एडवांस इंग्लिश सेंटेंस स्ट्रक्चर। थैंक्स। मैं अपनी बाई की तरफ से माफ़ी चाहता हूँ, मैं अपनी दोस्त की तरफ से काम करता हूँ,
میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کی طرف سے یعنی کی جگہ. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں آن بہاف آف. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. سینٹینس پلس آن بہاف آف پلس ادر ورڈز اگر ہے تو سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. سینٹینس کو سمجھنے کے لیے ٹینسز بہت ضروری ہے. آن بہاف آف یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین کی طرف سے یا کی جگہ. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. آئیے یہ ہمارا سبجیکٹ ہے. آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. مائی بردر میرے بھائی یعنی میں اپنی بھائی کی طرف سے معافی چاہتا ہوں. آئی اپولوجائز آن بہاف آف مائی بردر. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ یعنی میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. میں اپنی دوست کی طرف سے کام کرتا ہوں یا ہم ایسا بھی کہہ سکتے ہیں میں اپنی دوست کی جگہ کام کرتا ہوں. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک آن بہاف آف مائی فرینڈ. آئی ورک یہ ہمارا سینٹینس ہے آن بہاف آف مین کی طرف سے یا کی جگہ. نیکسٹ ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. میں اپنی فیملی کی طرف سے آیا ہوں. آئی کیم آن بہاف آف مائی فیملی. آئی کیم آن بہاف آف مائی فیملی. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں بنا سکتے ہیں. اس سے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل یو. اٹ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. کیپ دس پوائنٹ ان یور مائنڈ دیٹ جتنا زیادہ پریکٹس کرو گے اتنا ہی جلدی انگلش سیکھ جاؤ گے. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اس نے تمہاری طرف سے میری مدد کی یعنی اس نے تمہاری جگہ میری مدد کی. ہی ہیلپڈ می آن بہاف آف یو. ہی ہیلپڈ می آن بہاف آف یو. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا. میں اس سے تمہاری طرف سے بات کروں گا یعنی میں اس سے تمہاری جگہ بات کروں گا. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس. پڑھائی کے معاملے میں تم زیرو ہو. کھیلنے کے معاملے میں تم بہت آگے ہو. پیسہ کمانے کے معاملے میں میری قسمت اچھی نہیں ہے. ایسے جملے ہم اپنی ڈے ٹو ڈے لائف یعنی روزمرہ زندگی میں ضرور بولتے یا سنتے ہیں. ان جملوں میں ہم کہہ رہے ہیں کے معاملے میں. اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ان ٹرمز آف. آئیے کمپلیٹ اسٹرکچر سمجھتے ہیں. ان ٹرمز آف پلس ناؤن یا ورب پلس آئی این جی جس کو جرنڈ بھی کہا جاتا ہے پلس سینٹینس. سینٹینس یہ ٹینس یا سچویشن کے حساب سے چینج ہوتا رہے گا. ان ٹرمز آف یہ وہی کا وہی رہے گا وچ مین کے معاملے میں. اچھی طرح سمجھنے کے لیے کچھ مثالیں دیکھتے ہیں. پڑھائی کے معاملے میں تم زیرو ہو. ان ٹرمز آف اسٹڈی یو آر پور. ان ٹرمز آف اسٹڈنگ یو آر پور. کھیلنے کے معاملے میں تم بہت آگے ہو. ان ٹرمز آف پلینگ یو آر ویری شارپ. ان ٹرمز آف پلینگ یو آر ویری شارپ. پیسہ کمانے کے معاملے میں میری قسمت اچھی نہیں ہے. ان ٹرمز آف ارننگ منی آئی ہیو بیڈ لک. ان ٹرمز آف ارننگ منی آئی ہیو بیڈ لک. بالکل ہم اسٹرکچر کو اسٹیپ بائی اسٹیپ فالو کر رہے ہیں. آپ بھی اسٹرکچر کی مدد سے سیکھ سکتے ہیں بنا سکتے ہیں. ایسے بہت سے جملے انگریزی زبان میں آسانی سے دیٹ کین بی ریلی ہیلپ فل وچ کین ٹیک یو فرام بیسک ٹو ایڈوانس لیول. اچھی طرح سمجھنے کے لیے ایک اور مثال دیکھتے ہیں. ون مور ایگزامپل فار بیٹر انڈرسٹینڈنگ. میں اپنے صحت کے معاملے میں بے پرواہ ہوں. میں اپنی صحت کے معاملے میں بے پرواہ ہوں. ان ٹرمز آف مائی ہیلتھ آئی ایم کیئرلیس. ان ٹرمز آف مائی ہیلتھ آئی ایم کیئرلیس. اور آخر میں یہ سینٹینس آپ کے لیے کامنٹ سیکشن میں اس کا جواب ضرور دینا. کھانا پکانے کے معاملے میں وہ اچھی ہے. کھانا پکانے کے معاملے میں وہ اچھی ہے. سبسکرائب ٹو انگلش پیج فار مور ایڈوانس انگلش سینٹینس اسٹرکچر. تھینکس میم. مجھے سارا دن کام کرنا پڑ رہا ہے. اسے روز وہاں جانا پڑ رہا ہے. تمہیں دودھ پینا پڑ رہا ہے.
مجھے کمپیوٹر سیکھنا پڑ رہا ہے۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں روز بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں، پڑھ رہا ہے، یعنی ہر سینٹنس میں پڑھ رہا ہے، ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں ہیونگ ٹو۔ ہیونگ ٹو مین پڑھ رہا ہے۔ آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں۔ سبجیکٹ پلس ہیلپنگ ورب پلس ہیونگ ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ مجھے سارا دن کام کرنا پڑ رہا ہے۔ I am having to work whole day۔ I am having to work whole day۔ اسے روز وہاں جانا پڑ رہا ہے۔ He is having to go there every day۔ He is having to go there every day۔ تھوڑی سی محنت کر کے آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے ایسے جملے بآسانی انگلش زبان میں بنا سکتے ہیں۔ تمہیں دودھ پینا پڑ رہا ہے۔ You are having to drink milk۔ You are having to drink milk۔ مجھے کمپیوٹر سیکھنا پڑ رہا ہے۔ I am having to learn computer۔ I am having to learn computer۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ اسے یہاں آنا پڑ رہا ہے۔ اسے یہاں آنا پڑ رہا ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure۔ تھینکس مانگنا۔ کپڑے دھونا اس کی مجبوری ہے۔ کھانا پکانا میری مجبوری ہے۔ اس سے بات کرنا میری مجبوری ہے۔ تمہارے ساتھ جانا میری مجبوری ہے۔ ان جملوں کو غور سے دیکھو، ایسے جملے ہم اپنے ڈے ٹو ڈے لائف میں روز بولتے یا سنتے ہیں۔ ان جملوں میں ہم بول رہے ہیں مجبوری، یعنی ہر سینٹنس میں مجبوری ریپیٹ ہو رہا ہے۔ اس کے لیے آپ کو یوز کرنا ہوگا انگلش میں کمپلشن۔ کمپلشن مین مجبوری۔ آئیے کمپلیٹ سٹرکچر سمجھتے ہیں۔ ایٹ پلس ہیلپنگ ورب پلس پوزیسو ایڈجیکٹو پلس کمپلشن پلس ٹو پلس V1 یعنی فرسٹ فارم آف ورب پلس ادر ورڈز۔ آگے ڈیٹیل سے سمجھاتا ہوں مثالوں سے۔ Here are some examples for better understanding۔ کپڑے دھونا اس کی مجبوری ہے۔ It is her compulsion to wash clothes۔ It is her compulsion to wash clothes۔ کھانا پکانا میری مجبوری ہے۔ It is my compulsion to cook food۔ It is my compulsion to cook food۔ تھوڑی سی محنت کر کے آپ بھی اس فارمولے کی مدد سے ایسے جملے بآسانی انگریزی زبان میں بنا سکتے ہیں۔ اس سے بات کرنا میری مجبوری ہے۔ It is my compulsion to talk to him۔ It is my compulsion to talk to him۔ تمہارے ساتھ جانا میری مجبوری ہے۔ It is my compulsion to go with you۔ It is my compulsion to go with you۔ اور آخر میں یہ سینٹنس آپ کے لیے کامن سیشن میں اس کا جواب ضرور دینا۔ اسکول جانا تمہاری مجبوری ہے۔ اسکول جانا تمہاری مجبوری ہے۔ سبسکرائب ٹو انگلش PS for more advanced English sentence structure۔ تھینکس مانگنا۔